مرحب يا هلال أهلا أهلا كيف الحال قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. नाज़रीन, आप मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं पावर प्लस न्यूज़ HD और मैं हूँ रिदा सुहेल जी। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक ट्रांसमिशन के हवाले से जामिया मस्जिद जेलानी के इमाम अल्लामा मुफ्ती आमिर साहब का ख़ुसूसी बयान। आज का मौजू कुरान पाक की तिलावत, तर्जुमा और तफसीर और इस पर अमल करने की बरक़ात के हवाले से पावर प्लस न्यूज़ पेश कर रहा है। इस मौके पर इस वक्त कराची नुमाइंदगान पावर प्लस न्यूज़ के आरिफ सोनी जामिया मस्जिद जेलानी गार्डन कराची में मौजूद हैं। जी आरिफ सोनी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला अलैका वसाबिका या नूर अल्लाह। आज 13 रमज़ानुल मुबारक है माशाल्लाह, और हमारा जिलानी मस्जिद के अंदर आपका जो देखा होगा प्रोग्राम माशाल्लाह बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम चल रहा है और लोग बहुत लाइक भी कर रहे हैं और पसंद भी कर रहे हैं। और सवाल और जवाब का सिलसिला भी आपसे कहा गया था कि हमारे जितने भी व्यूवर्स हैं वो सवाल हमारे अल्लामा आमिर साहब हैं माशाल्लाह, बड़े अच्छे जवाब भी देते हैं। अगर कोई भी सवाल हो तो आप उनका जवाब जो आपको ज़रूर देंगे। और दूसरी बात यह है कि एक सवाल है, हमारे जो है ना न्यूज़ रीडर है हमारी मैडम रिदा सोहेल, वो माशाल्लाह खाने बहुत अच्छे बनाती है अफ्तारी के वक्त, और उन्होंने एक सवाल किया था मुझसे कि खाना खाने के बनाते वक्त वो बड़ा इनको मसला ये होता है कि वो चख नहीं पाती, तो वो टेस्ट कैसा है या मीठा या नमकीन कैसा है। तो उनकी तरफ से सवाल था अपना अल्लामा साहब कि क्या अगर कोई एक ख़वातीन अगर कोई मतलब खाना पकाते वक्त अगर कोई वो चख ले तो क्या रोज़ा टूटता है उससे? अल्हम्दुलिल्लाह रहमदुहु व नस्तईनुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि, अम्मा बाद, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, पहले तो मैं कल जो एक आपने सवाल किया था उस पर थोड़ा सा सवाल आपने ये किया था कि आया कि जो इफ्तारी के वक्त हम दुआ पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका आमनतु व अलैका तवक्कलतु व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु, तो ये इफ्तारी करने से पहले पढ़नी चाहिए या बाद में पढ़नी चाहिए? तो याद रखें कि वैसे तो ये अल्फाज हैं, इनका तर्जमा कुछ यूँ बनता है कि ए अल्लाह मैंने तेरे लिए रोज़ा रखा, अल्लाहुम्मा इन्नी लका सुम्तु व बिका आमनतु, और तुझ पर मैं ईमान लाया, व अलैका तवक्कलतु, और मौला तुझ पर ही मेरा तवक्कुल है, व अला रिज़्क़िका अफ़्तरतु, और अल्लाह तेरे दिए हुए रिज़्क़ के ज़रिए से मैं इफ्तार करता हूँ। तो अफ्तार करता हूँ या मैंने अफ्तार किया, अफ्तर तो वाहिद मुतकल्लिम माजी का सिगा है ना, तो माना ये बनता है मैंने अफ्तार किया। तो अब ये अल्फाज ये बताते हैं कि पहले इफ्तार करके उसके बाद पढ़ ले, लेकिन जी उसके बाद दुआ पढ़ ले। लेकिन अगर पहले भी पढ़ लेता है और अफ्तर तू को फ़िलहाल के माना में लेने के तौर पर, तो ये भी कोई हरज नहीं है, लेकिन बेहतर ये है कि इफ्तारी करने के बाद ये दुआ पढ़ ली जाए। अच्छी बात की कि आपने मतलब ये कि दुआ मतलब अफ्तार के बाद पढ़ ले तो बेहतर है। जी। और दूसरी बात आपने सवाल ये किया कि चखना, अच्छा ऐसे में चखने में थोड़ी सी फ़ुक़हा ने डिटेल बयान की है कि अगर किसी का खामन थोड़ा सख्त तबीयत का है कि खाने में नमक ज़्यादा या मिर्च कम तेज़ हो जाए तो फिर वो तैश में आ जाता है, गुस्से में आ जाता है, तो ऐसे में गुंजाइश होती है कि उसका उंगली लगा के सिर्फ ज़बान पे उसके जायका महसूस किया जाए, हलक से नीचे नहीं उतारना। अगर हलक से नीचे उतारेंगे तो रोज़ा टूट जाएगा, चाहे खामन जितना भी जबर करने वाला ही क्यों ना हो, क्योंकि इजाज़त सिर्फ इस सूरत में है कि सिर्फ मामूली सा अगर आप देखेंगे, आप ज़बान पे लगाएंगे तो आपको जायका मुंह में ही महसूस हो जाएगा नमकियात का या मिर्चों का। तो ऐसी कंडीशन में सिर्फ इस हद तक जायज़ है, वो भी उसके लिए जिसका शौहर उसको तंग करता हो, तैश में आ जाता हो कि तुमने खाना आज ऐसा बनाया, मिर्चें ज़्यादा थी। हमारी जो मैडम है वो रिदा मिस सोहेल, जो उसका खावन थोड़ा सा सख्त है, इसीलिए आपसे सवाल करने का मकसद नहीं, अगर उनके खावन सख्त हैं तो फिर तो उनके लिए ये गुंजाइश है कि हल्का फुल्का ऐसा है कि सिर्फ ज़बान की हद तक देखिए, उसके ज़र्रात हलक से नीचे नहीं जाने चाहिए, उसका जायका हलक से नीचे, सिर्फ ज़बान की हद तक, क्योंकि आप ज़बान पे लगाएंगे तो वैसे जायका महसूस हो जाता है, हलक से नीचे नहीं उतारना, तो इस हद तक जायज़ है। लेकिन ये भी उन लोगों के लिए कि जिनके घर में इस तरह का मामला है। और बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो पाकिस्तान के हैं
नाम बताया था आपने, कादर। पावर प्लस वाले कादर भाई, अल्लाह तबारक व ताला बड़ा अच्छा निज़ाम चला रहे हैं। और 2-3 दिन से मैं भी देख रहा हूँ कि माशाल्लाह आप भी कोशिशें कर रहे हैं हमारे कराची के अंदर, और कादर साहब भी माशाल्लाह वो पाकिस्तान में लगे हुए हैं। अल्लाह ताला उनको इसकी बरकतें अता फरमाए, जज़ाए खैर अता फरमाए। यकीनन ये इतना बड़ा चैनल चलाना ये बगैर मेहनत के तो हो भी नहीं सकता, तो यकीनन उनकी काविशें हैं, मेहनतें हैं, अल्लाह ताला उनको बरकतें अता फरमाए। मेरी दुआएं उनके लिए। और हमारे उमर भाई बीमार हैं, अल्लाह तबारक व ताला उन्हें, राजा अब्दुल गफ्फार भाई जो इटली के अंदर हैं, उनके दोस्त हैं, उमर भाई बीमार हैं, मैं उनके लिए दुआ गो हूँ, अल्लाह तबारक व ताला उन्हें सेहत कामिला अता फरमाए। रमज़ान का सदका हमारे उमर भाई को अल्लाह ताला दोनों जहाँ की बरकतों से माला माल फरमाए। तमाम जिस्मानी रूहानी बीमारियाँ उनकी दूर हो जाएँ, उन्हें मौला दोनों जहाँ में अमन सुकून आफ़ियत अता फरमा, दुनिया में भी चैन सुकून आफ़ियत की ज़िंदगी अता फरमा। इलाहुल अलमीन उन्हें उनके हक़ में हमारी ये दुआएं कबूल फरमा, और तमाम तरह के ख़तरात से, ज़मीनी आसमानी आफ़ात व बलियात से उन्हें और हम सबको महफूज़ फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि खल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बहुत बहुत शुक्रिया अपना अल्लामा आमिर साहब, माशाल्लाह मुसलसल बयान दे रहे हैं। और माशाल्लाह हमने आपको ये वादा किया आपसे कि पावर प्लस के चैनल के जो हम आपको इतना वो रमज़ान के जो प्रोग्राम आपको हम दे रहे हैं रमज़ान करीम के हवाले से आरिफ सोनी के साथ, तो इंशाल्लाह 30 रमज़ान तक आपको अच्छे अच्छे मौजू मिलेंगे, और इंशाल्लाह बहुत ही अच्छे इनकी नज़र है, और बहुत ही अच्छे तरीके से ये बहुत ही अच्छी तरीके से बयान देते हैं माशाल्लाह। और लोग को बहुत ज़्यादा व्यूवर्स हो रहे हैं, बहुत लाइक्स भी हो रहे हैं, और आप भी माशाल्लाह ये जब बयान आपके सामने आए तो आप भी ज़रूर लाइक किया करें। आज का बयान जो था मोमिन का मकसद हयात और सूरे असर का जो तर्जुमा दिया, तो जी नाज़रीन अब आपको हम दिखाते हैं जो आज अल्लामा साहब ने जो सूरे असर का जो तर्जुमा किया है, और वो बड़ा अच्छा बयान दिया, तो आपको ले चलते हैं हमारे बयान की तरफ। तो आइए आप भी देखें हमारे बयान की तरफ। मोमिन की ज़िंदगी का मकसद, इस हवाले से कुरान के ज़मन में चंद मालूमात आपके गोश गुजार करूँगा। अल्लाह ताला मुझे हक़ बयान करने में सुनकर अमल पैरा होने का जज्बा नसीब फरमाए। कुरान मजीद फुरक़ान हमीद की सूरह असर की आपके सामने तिलावत फरमाई है। अल्लाह फरमाता है वल असर, मुझे ज़माने की कसम, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, कि तमाम इंसान नुकसान में हैं, घाटे में हैं, इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात, सिवाय उन लोगों के जो ईमान लाए और ईमान लाने के साथ साथ नेक अमल करते रहे, वतवासौ बिल हक़्क़ि वतवासौ बिस सब्र, और एक दूसरे को हक़ की ताकीद करते रहे और एक दूसरे को सब्र की वसीयत करते रहे। फरमाया ऐसे लोगों के अलावा और जितने भी हैं वो सारे घाटे में हैं। जो ईमान लाए और ईमान लाने के साथ साथ नेक अमल करते रहे, नमाजें पढ़ते रहे, ज़कात साहिब निसाब दे तो देते रहे, हज करते रहे, नेकी की दावत देते रहे, बुराई से मना करते रहे। फरमाया ये तो ठीक हैं, इसके अलावा जो ईमान और तकवा के अलावा हैं, ईमान और आमाल साले भी हैं, वो सारे नुकसान में हैं, सारे घाटे में हैं। अब आप देखिए ईमान वालों का क्या मकाम है, ईमान वालों का कितना मर्तबा है इंद अल्लाह, कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में अल्लाह तबारक व तआला ने मोमिनों का जिक्र जा बजा अपने जिक्र के साथ किया है। मुराक़बे के लिहाज से भी अल्लाह ताला ने ईमान वालों का जिक्र अपने साथ किया है। मेरे रब का कुरान कहता है वक़ुल अमलू अमलकुम फसयरल्लाहु व रसूलुहु वल मुमिनून। अल्लाह फरमाता है तुम अमल करो तो अनकरीब तुम्हारे आमाल को अल्लाह भी देखेगा, उसका रसूल भी देखेगा, और ईमान वाले मोमिन बंदे भी देखेंगे। फरमाया अमल करते रहो
تمہارے اعمال کو اللہ بھی دیکھے گا، اللہ کا رسول بھی دیکھے گا، اور ایمان والے مومن بندے بھی دیکھیں گے۔ اسی طرح ولایت کے لحاظ سے بھی اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کا ذکر اپنے ذکر کے ساتھ کیا اور فرمایا انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے تمہارا ولی اللہ ہے اور اللہ کا رسول بھی تمہارا ولی ہے اور ایمان والے مومن بھی تمہارے ولی ہیں۔ تو یہاں ولایت کے لحاظ سے بھی اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کا ذکر کیا ہے۔ ولی کا معنی دوست بھی ہوتا ہے، ولی کا معنی ناصر بھی ہوتا ہے، مددگار بھی ہوتا ہے، کوئی سا بھی معنی لیں تو معنی یہ بنے گا کہ لوگوں تمہارا ولی اللہ ہے، اللہ کا رسول بھی تمہارا ولی ہے اور ایمان والے مومن بندے بھی تمہارے ولی ہیں۔ اسی طرح موالات کے لحاظ سے بھی اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کا ذکر اپنے ذکر کے ساتھ کیا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے ان اللہ هو مولاہ وجبریل وصالح المؤمنین۔ میرے رب کا قرآن کہتا ہے اے محبوب اللہ بھی تمہارا مولا ہے، جبریل بھی مولا ہے اور نیک ایمان والے بھی تمہارے مولا ہیں۔ اب اور بھی کئی آیات ہیں جن آیات میں اللہ نے پہلے اپنا ذکر فرمایا، پھر اپنے محبوب کا ذکر فرمایا، پھر اس کے ساتھ ایمان والوں کا ذکر فرمایا ہے۔ اب یہاں دیکھیے عند اللہ مومنوں کا کتنا وقار ہے، عند اللہ ایمان والوں کی کتنی ٹور ہے، کتنی پاور ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذکر کے ساتھ اپنے محبوب کے ذکر کے ساتھ متصلاً مومنوں کا ذکر فرمایا ہے۔ اور یہ ایمان مؤمن یہ رب کا صفتی نام ہے، المؤمن المہیمن العزیز الجبار المتکبر۔ تو گویا اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ کے مصطفیٰ کریم کے غلاموں کو قرآن مجید میں اپنے صفتی نام سے یاد فرما رہا ہے، اپنے صفتی نام سے ذکر فرما رہا ہے۔ اس میں مصطفیٰ کریم کے غلاموں کی عظمت پتہ چلی کہ اللہ قرآن میں کسی اور نام سے نہیں بلکہ اپنے صفتی نام سے رب یاد فرما رہا ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ اتنا بڑا اعزاز، اتنی بڑی حیثیت دنیا کے کسی اور مذہب میں نہیں ہے، اور اتنی بڑی اہمیت اور ویلیو اور لوگوں کی نہیں ہے جتنے مصطفیٰ کریم کے کلمہ پڑھنے والے غلاموں کی ہے کہ اللہ انہیں قرآن میں اپنے صفتی نام سے یاد کرتا ہے۔ لوگوں ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم مصطفیٰ کریم کے کامل پکے غلام بن جائیں، اپنی زندگی قرآن و سنت کے مطابق گزاریں، پکے مومن بن جائیں۔ رب نے ہمیں عزتیں تو پہلے سے ہی دے رکھی۔ اسی طرح فرمایا جو مومن ہیں وہ نقصان میں نہیں ہیں، وہ گھاٹے میں نہیں ہیں۔ اور اسی طرح جو ایمان لانے کے ساتھ ساتھ نیک کام کرتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں، صدقات و خیرات کرتے ہیں، نیکی کی دعوت دیتے ہیں، برائی سے روکتے ہیں، فرمایا یہ بھی وہ ہیں جو خسارے میں نہیں ہیں، گھاٹے میں نہیں ہیں، بلکہ یہ ترقی یافتہ لوگ ہیں۔ آخرت میں بھی ترقی ان کے قدم چومے گی، دنیا میں بھی یہ کامیاب و کامران رہیں گے۔ عمل کے لحاظ سے بڑی پیاری بات میرے مصطفیٰ کریم کی حدیث ہے، مسند امام احمد بن حنبل کی حدیث پاک ہے۔ حضرت امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند کے اندر اس حدیث پاک کو نقل فرمایا ہے۔ فرماتے ہیں کہ جس وقت ایک مومن صالح قبر میں جائے گا اور قبر میں منکر نکیر آئیں گے، اس سے سوالات کریں گے، یہ جوابات دے لے گا، پھر میرے نبی نے فرمایا یاتی رجل، اس قبر والے کے پاس ایک مرد آئے گا، ایک شخص آئے گا۔ وہ شخص ہوگا کیسا؟ احسن الوجہ، اس کا چہرہ بڑا سونا ہوگا، حسن الثیاب، اچھے کپڑے پہنے ہوں گے، طیب الریح، اچھی خوشبو والا ہوگا۔ جب وہ قبر کے اندر آئے گا تو آ کے جو مردہ ہوگا، مردہ اس کی شکل دیکھ کے بڑا خوش ہوگا اور اس سے پوچھے گا اے قبر میں آنے والے تو کون ہے؟ میں سوالات کا جوابات بھی دے چکا، اب تو میری قبر میں آیا ہے لیکن تیری شکل بتاتی ہے تو اچھے ارادے سے آیا ہے، بتا تو کون ہے؟ تو وہ جو خوبصورت شکل والا آیا ہوگا وہ کہے گا آج وہ دن ہے جس دن کا رب نے وعدہ فرمایا تھا کہ اس دن مومنوں کو ان کے اعمال کی جزا اور بدلہ دوں گا۔ آج میں دنیا میں تیرا نیک عمل ہوں، میں دنیا میں تمہاری کی جانے والی نیکی ہوں،
جو تو نیکیاں کرتا تھا، نمازیں پڑھتا تھا، صدقات و خیرات کرتا تھا، آج میں ایک شخص کی صورت میں تیری قبر میں آیا ہوں، تیری راحت کا سامان بن کے آیا ہوں، اس لیے قیامت تک آج تجھے کسی طرح کی کوئی خوف اور حزن لاحق نہیں ہوگا۔ تو لوگوں دیکھیے، قبر میں ہم جب جاتے ہیں، کسی کا انتقال ہوتا ہے، دوست احباب گھر والے قبر تک جاتے ہیں، پھر ہمیں قبر میں اتار کے گھر واپس چلے آتے ہیں، لیکن ہمارا نیک عمل ہمارے ساتھ قبر میں جائے گا اور اچھی شکل میں آئے گا، اور قیامت تک ہمارے لیے راحت اور سکون کا ساما ہوگا۔ لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمارا نیک عمل ہو۔ اللہ کی کرم سے ہمیں ایمان کی دولت تو ملی ہے، لیکن ضرورت اس امر کی ہے کہ ہم ایمان کے ساتھ ساتھ نمازیں پڑھیں، صدقات و خیرات کریں، دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ رہیں۔ یاد رکھیں یہ ماحول ہمیں کہاں سے کہاں پہنچا کے رکھ دے گا۔ بہت سارے نوجوان بگڑے تگڑے ایسے تھے جو زمانے ماضی میں تو گناہگار و سیاکار تھے، لیکن امیر اہل سنت کا مرید بنتے ہی کوئی تو مسجدوں کے امام بن گئے، کوئی شرابی تھے، کس طرح کے گناہوں میں ملوث تھے، پر امیر اہل سنت کی غلامی میں آ کر وہ نمازوں کے پابند بن گئے، سنتوں کی اشاعت اور تبلیغ کرنے والے بن گئے۔ یاد رکھیں ایک میری اور آپ کی زندگی ہے، ہم 20 سال 25 سال مزید جی کے دنیا سے چلے جائیں گے، لیکن ہماری نسلیں قیامت تک چلیں گی۔ اگر نسلوں کی بقا چاہیے، اگر چاہتے ہیں کہ ہمارے نسلوں کے عقائد اور عمل سنورے رہیں، تو دعوت اسلامی کا ماحول ہمیں اپنانا پڑے گا، اسی میں ہماری اور ہماری نسلوں کی بقا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔